लुबना भायब साहब, ये जो सब्सिडी की बात कर रहे हैं इख्तियार बेग साहब, वो निकालनी पड़ेगी हमें। अगर हमने सस्टेन रखनी है अपनी ग्रोथ तो सूनर देन लेटर वो हमें सब्सिडीज से निकलना पड़ेगा। लेकिन उन सब्सिडीज का हमने क्या करना है? ये जो 800 अमीर तरीन खानदानों को हम देते हैं टेक्सटाइल चलाने के लिए कि किसी तरह से आप ये प्रोडक्ट जो कि बहुत महंगी बन रही है, हम पैसे देते हैं आपको सस्ती करें और इसको एक्सपोर्ट करें, वो भी तो गले पड़ा हुआ सब मामला। देखिए जी, जहाँ तक इस बजट का ताल्लुक है, ऑस्टेरिटी मेजर्स तो डेफिनेटली लेने पड़ेंगे, क्योंकि हमारे जैसे मेरे भाई ने कहा कि मैक्रो इकनॉमिक इंडिकेटर्स बहुत ही बुरे हैं। इस वक्त हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है दैट इज़ ह्यूज, और पहली बार ऐसे वो मतलब पिछले चंद सालों में हम लोग वो जो वीट एक्सपोर्ट करते थे 2017 में हम एक्सपोर्टर्स थे ऑफ वीट, आज हम कितने सालों से हम पिछले 3-4 सालों से हम इंपोर्ट कर रहे हैं, और ये भी हमारे इंपोर्ट बिल में हमारा एक बर्डन बन रहा है। इसके साथ साथ चीनी, आप देखिए कि चीनी, आप शुगर माफिया की बात करते हैं, पॉलिटिक्स में मैं नहीं जाना चाहती, आई वांट टू कीप इट वेरी जो है वो फोकस्ड। तो उसमें ये है कि देखिए चीनी भी आज हम इस वक्त इंपोर्ट करने पर आ गए हैं, विच इज़ अ वेरी ऑर्डिनरी कमोडिटी, जो कि बिल्कुल जो है ना, ये आपकी बात दुरुस्त है। मैं वैसे थोड़ा सा इसमें जो बेसिक्स है ना हमारी बात करूंगी, आपके जो आपका सवाल इधर था, तो हम तो चाय इंपोर्ट करते हैं, हम दालें इंपोर्ट करते हैं, हम ऑयल इंपोर्ट करते हैं, एडिबल ऑयल तो हम बहुत ज्यादा इंपोर्ट करते ही रहे हैं, और उस पे आज तक कोई पॉलिसी नहीं बनाई हमने। पॉलिसी इसलिए नहीं बनाई है कि जब हम लोग हमने कभी भी प्राइवेट सेक्टर को इतने इंसेंटिव्स एडिबल ऑयल्स के लिए नहीं दिया। आप एडिबल ऑयल्स के लिए प्राइवेट सेक्टर को इंसेंटिव दें, आप एग्री पॉलिसीज प्रॉपर्ली बनाएं, वो चीज़ें जिस पर आप आज इंपोर्ट ड्यूटीज़ लगा रहे हैं या नॉन टैरिफ बैरियर्स बना रहे हैं ताकि वो इंपोर्ट्स जो है वो कम हो, उसके लिए आप प्राइवेट सेक्टर को स्ट्रेंथन करें, उनको वहाँ पे टैक्सों की छूट दें कि वही जो इंडस्ट्री है वो हम पाकिस्तान में लगा सकें। आप ये बात करें, कारों की बात करती हूँ, जहाँ पर आप कुछ चीज़ें आपने सब्सिडीज़ की बात की, सब्सिडीज़ जो है ना वो करना IMF की शराइत में शामिल है। हमारी जो ऑब्लिगेशंस हैं, जो हमारी फॉरेन डेट ऑब्लिगेशंस हैं, वो हमारे सर पर आके खड़ी हो गई हैं। हम ये कहती है कि आप आम आदमी से सब्सिडी उठा लें जी, वो जो एक्सपोर्ट ज्यादा करने के लिए सब्सिडीज जो इंडस्ट्री को दी है उसका कोई मसला नहीं है। देखिए इस वक्त हम लोग आज भी टेक्सटाइल बेस्ड एक्सपोर्टर्स हैं। हमारी जो टेक्सटाइल है वो एक सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ मनी जनरेट करती है हमारे बजट के लिए, हमारे एक्सपोर्ट्स के लिए। डॉलर लेके आप बिल्कुल डॉलर लेके आते हैं। आप बांग्लादेश को देख लीजिए, नहीं जी बिल्कुल, आप बांग्लादेश को देख लीजिए, टेक्सटाइल के सेक्टर में ही बांग्लादेश ने जो है वो मतलब आप उनको इंपोर्टेड फ्यूल पे सब्सिडी भी दें, आप उनको ड्यूटीज पे सब्सिडी भी दें, आप उनको फ्यूल पे सब्सिडीज ना दें तो आप उनको एक ये इजाजत दे दे कि वो अपनी एनर्जी बना सकें। यहाँ पे अगर आप उनके अंदर आप जाते हैं, जहाँ तक आते हैं तो वहाँ पे काफी उनको जो है वो $1.2 की सब्सिडी उनको बिजली पे मिल रही है, जो वो अपने कारखानों पिछले साल जब गवर्नमेंट ने जो है वो जितना भी क्रेडिट लिया है एक्सपोर्ट बढ़ाने का, वो टेक्सटाइल के ही सेक्टर से कोविड की वजह से भी बांग्लादेश और इंडिया के ऑर्डर्स डिफॉल्ट फ्लॉट हुए और वो हमें मिल गए। हमारे टेक्सटाइल्स खुशकिस्मती है हमारी, चलिए अच्छी बात है, खुशकिस्मती की बात नहीं है। मैं ये समझती हूँ कि हमने उनको अच्छी तरह से निगोशिएट किया। हमारे जो प्राइवेट सेक्टर है उसने बंद अपनी जो है वो कारखाने खोले और हमने उनको बहुत ही कंपेटिटिव रेट पर जो है वो, और बड़े ही वो प्रोडक्शन जो बांग्लादेश कहता था हमें इतने छोटे वक्त में नहीं कर सकता, तो आई थिंक कि हमें यहाँ पर क्रेडिट देना चाहिए अपने प्राइवेट सेक्टर को कि उन्होंने चैलेंज लिया और अपना जो है ये ऑर्डर्स पूरे किए और हमारे जो है वो एक्सपोर्ट को कहते हैं। मैं तो ये कहती हूँ कि टेक्सटाइल सेक्टर में उनको आप रिबेट्स से आप उनको और भी, क्योंकि जो चीज़ बन रही है उसको आप अगर आप उसको बंद कर देंगे तो फिर आगे कहाँ चलेंगे। ठीक हो गया। मेरा सवाल असल में ये था, थोड़ा सा, मैं तो एक स्टूडेंट हूँ सिर्फ इकोनॉमी का, आप तो माशाल्लाह इसको बेहतर समझती हैं। मेरा सिर्फ इतना सा सवाल था, फिर मैंने शोएब साहब की तरफ भी जाना है, वो ये था कि क्या ये मॉडल सस्टेनेबल है? क्योंकि जब ग्रोथ होती है इसके साथ तो उधर से करंट अकाउंट खसारा क्रिएट हो जाता है, क्योंकि वो आपने उधर से जो इंपोर्टेड LNG मंगवा रहे हैं, कोल मंगवा रहे हैं, और उसकी बेसिस के ऊपर आप इनको सस्ती बिजली दे रहे हैं। सबसे आसान तरीका इसका ये है कि जहाँ पर, जैसे मैंने आपको बताया, इंजीनियरिंग सेक्टर इज़ वन सेक्टर जहाँ पर आप जो है सब्सिडाइज कीजिए वहाँ पर, क्योंकि हमारे यहाँ वहाँ पे इंजीनियरिंग सेक्टर जो छोटी इंजीनियर छोटी मशीनरी तो बनती ही नहीं है। हमारी गाड़ियों के छोटे छोटे पार्ट्स तक भी हम इंपोर्ट करते हैं। तो मेरा ख्याल है यही टाइम आ गया है कि जहाँ, बिल्कुल वही बात है, गाड़ियों के पार्ट्स आ गए। अगर आप गाड़ी की बात करते हैं, ले जी पाकिस्तान में ये
تین چار مہینے میں جو ہے وہ سیمسنگ کا موبائل بننا شروع کر دیا، لیکن موبائل کی ہر چیز اب باہر سے آ رہی ہے تو پھر اس کی پروڈکشن کی ہمیں کیا فائدہ ہے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں انجینئرنگ سیکٹر کو جو ہے وہ فروغ دینے کے لیے ان کو ٹیکسیشنز کی چھوٹ دینی چاہیے. ساتھ ساتھ جب جہاں جس انڈسٹری پہ آپ امپورٹس پہ آپ ٹیکسز لگا رہے ہیں وہیں پر آپ پرائیویٹ سیکٹر کو اسٹرینگتھن کریں کہ وہی فیکٹریاں پاکستان میں لگیں. آپ ایگریکلچر کو ہی صرف اٹھا لیں. ہم ایگریکلچر جو ہے رچ کنٹری ہیں, ہم اپنی خوراک خود پیدا کرنے کی جو ہے وہ صلاحیت رکھتے ہیں. ابھی بات ہو رہی ہے فرٹیلائزر پہ ٹیکس کی. میرا خیال ہے فرٹیلائزر پہ ٹیکس لگائیں گے تو اس کا سیدھا جو ہے امپیکٹ جو ہے وہ آرڈنری کسان پہ پڑے گا. تو جو بھی میجرز آ رہے ہیں اس وقت ہر چیز پہ ٹیکس لگے گا کیونکہ ملک اور کیسے چلنا ہے. جو پیٹرول پرائسز یہاں پہ 60 روپے بڑھی ہیں اور اس کے بعد مزید اور بڑھنی ہے, پیٹرول پرائسز اس کا بھی افیکٹ عام آدمی پہ سیدھا آنا ہے. میں ذرا شعیب صاحب کو سامنے گفتگو کر لوں. شعیب صاحب, جو آٹو موبائل پالیسی تھی پچھلی گورنمنٹ کی, کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ یہ جو ایک انفلکس آف ایس یو ویز سڑکوں پہ آپ کو, یہ اب منی ایس یو ویز تو نہیں, میں ان کو ایس یو ویز یہاں چلیں, وہ نظر آئیں لیکن ان میں پیٹرول بھی ڈلتا ہے. اچھا پھر وہ جو یہاں پہ انیشل یونٹس منگوائے گئے, اس کے بعد یہ تھا کہ یہاں پر پلانٹس لگیں گے, وہ کہاں تک پہنچا ہے معاملہ؟ کیونکہ فرینکلی اسپیکنگ مجھے تو نہیں نظر آ رہا کہ آگے یہاں پہ کوئی پلانٹس لگوانے لگے ہیں. وہ جو آنے تھے یونٹس وہی آ گئے ہیں بس یہاں پہ. شعیب صاحب جی شکریہ. میں پچھلے محل میں یہ تیسرا سیشن ہے بجٹ سیشن جو میں آپ کے ساتھ شامل ہو رہا ہوں اس میں. تو چیزیں جو ہیں ہمیں تو شروع سے یہ تیسرے سال سے ڈاؤن کی طرف چیزیں جا رہی ہیں. جو آپ جیسے یہ بات اس پہ میں نے سنا ہے قاضی صاحب کو بھی, اور بات یہ ہے کہ سسٹینیبل گروتھ جو ہے نا وہ ہر سیکٹر میں جو ہے نا وہ ایک اس کی ناکامی کیا ہے وہ یہ ہے کہ ہم جو بھی را مٹیریل جو ہے وہ امپورٹ ہوتا ہے. جب را مٹیریل جو ہے امپورٹ ہونا ہے تو اس کی آپ کی جو آپ کے پاس کوئی اس کی سبسٹیوشن نہیں ہے. آپ کہتے ہیں کہ جی ہم فیکٹریز لگائیں, ٹھیک ہے لگائیں فیکٹری, لیکن اس کے ساتھ آپ کو جب تک اس کو لوکلائز نہیں کریں گے وہ آپ کا ایسے کام چلنا نہیں ہے. جہاں تک آپ نے جو سوال تھا آپ کا یہ پلانٹس کا, اور یہ وہ دیکھیں جی پچھلے 40 سال سے یہاں پہ یہ ہوتا آیا ہے کہ ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ جی آپ یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں, آپ یہاں پہ فیکٹری لگائیں, جی آپ ان کو جو ہے نا وہ جابس پرووائڈ کریں. الٹیمیٹلی کیا ہو رہا ہے جی ایکسپلوٹیشن ہوتی ہے. یہ $2 ارب سے زیادہ کے پارٹس ابھی بھی امپورٹ ہو رہے ہیں, اور وہ آپ کے جو بھی مین پارٹس ہیں وہ CKD ایس کے ڈی آتے ہیں. ایک تو ہمارے پاس ڈالر نہیں ہے, اب وہ ایک بڑی شعیب صاحب عجیب سی ایک پوزیشن میں ہم پھنس گئے ہوئے ہیں. ایک صرف اتنا کام کر لیں کہ اس کی کیسکیڈنگ کر دیں, کم از کم پورا انجن نہ آئے, اس کے پارٹس یہاں پہ ہیڈ آ جائے, پسٹن آ جائے, رنگز آ جائیں, وہ یہاں پہ جڑیں تو صحیح. نہیں وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے کوئی بھی. میں آپ کو بتا دوں صاف بات یہ ہے وہ انٹرسٹڈ نہ ہو وہ تو نہیں ہوں گے, لیکن حکومت کیا کر رہی ہے اس پہ؟ کبھی حکومت جو ہے جی ان کو شروع سے جو بھی حکومت آتی ہے سوری ٹو سے اس میں میں پچھلے 40 سال سے ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو حکومت آتی ہے ان کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہے. دیکھیں میں اس میں کوئی یہ نہیں کہوں گا کہ جو ان کی بیڈ انٹینشن ہوگی حکومت کی, جو بھی حکومتیں تھیں وہ ان کو فیسلٹی دیتے رہے ہیں, لیکن اس کا ہمیشہ جو ہے نا انہوں نے مس یوز کیا. اور اب وقت یہ آ گیا کہ ہمارے پاس ڈالر نہیں ہے. اب جا کے اب آپ کی اوپر سے رزاق داؤد صاحب جو پچھلی گورنمنٹ تھی انہوں نے کیا کیا کہ اور جو ہے نا وہ انسینٹیو دیے کہ جی آپ اور پلانٹ لگائیں. بھائی آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ ہر جو آپ کے پارٹس ہیں وہ تو باہر سے آ رہے ہیں, لوکلائز آپ نے کیے کوئی نہیں ہے. اب ان کے جب انہوں نے تو ظاہر ہے ان کو وہ بھی پھنسے ہوئے ہیں. اب میں آپ کو بتا دوں کہ جو کارڈ سیمبلرز ہیں وہ بھی یہ پھنسے ہوئے ہیں کہ بھئی ہم لوگ اب ہماری فیکٹری کیسے چلائیں. اوپر سے وہ کہتے ہیں جی 100% بھی ہمیں ایڈوانس دیں, اس کے اوپر بکنگ کریں گے. پھر جو کار ڈیلرز ہیں وہ پورے پاکستان کے وہ اپنا پچھلے 4 سال سے وہ بہت زیادہ پریشانی میں. مطلب آپ صرف اس کو ایسے لیں کہ یہ جیسے جو اکانومی کا حال ہے وہ ہم بھی اسی کا پارٹ ہے.